जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा साहेब। संगत जी, गुरु जी कहते हैं इससे पहले जो माड़े कर्म तुमने किए हैं वो एक पेड़ का रूप ले ले, अपनी जड़ें इतनी मजबूत कर ले जिन्हें कटवाना बहुत मुश्किल हो जाए। अभी तो मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें वो कर्म कटवा दूंगा। सिर्फ 10% में मैं तुम्हें कर्म कटवा दूंगा और 90% मैं अपने ऊपर लूंगा। संगत जी, ऐसे गुरु कहाँ मिलेंगे? और गुरु जी क्या कहते हैं, सिर्फ तुम्हें घर बैठ के जो मैं सत्संग सेवा करवा रहे हैं सत्संग सुनने हैं, जो पाठ की सेवा होती है वो पाठ सुनने हैं, और तुम्हें कुछ नहीं करना, बाकी सब मैं कर लूंगा। कोई भी कुछ भी बोले कि आप ये करो वो करो, कुछ नहीं करना। गुरु जी को सिर्फ कड़े प्रसाद का भोग लगाओ, गुरु जी का सिर्फ ब्लेसिंग्स लो, गुरु जी के आगे मत्था टेको, अमृत वेला करो, और जो गुरु जी सत्संग शेयर करवाते हैं उस सत्संग को सुनो। हर सत्संग में एक लाइन ऐसी होती है जो हर संगत के लिए होती है, जो भी उसे सुन रहा होता है। बहुत ब्लेसिंग्स है संगत में। संगत जी, सत्संग में बहुत ब्लेसिंग्स है, और अपना सत्संग हमेशा शेयर करो। संगत जी, गुरु जी कहते हैं सत्संग के जरिए ही मैं तुम्हारे इतने कष्ट कटवा देता हूँ, तुम्हें तो अंदाजा भी नहीं है, लेकिन तुम हर सत्संग को इग्नोर करने की गलती करते हो। ऐसा मत करो। यह टेलीपैथिक का जरिया, टेलीपैथिक का मतलब सोशल मीडिया का जो आज के टाइम में जमाना है, वो गुरुजी ने इसलिए चुना क्योंकि हर संगत आज के टाइम में बहुत बिजी है। किसी के पास इतना शौक नहीं है कि आधा घंटा एक घंटा बैठ जाए, इसलिए गुरुजी ने टेलीपैथिक का रास्ता चुना है ताकि सभी संगत का संदेश उन तक पहुंच पाए और सभी संगत का जो गुरुजी से कनेक्ट उनका कल्याण हो सके। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। आप भी अपना शुक्राना सत्संग हमेशा शेयर कीजिए, गुरु जी की ब्लेसिंग्स को शेयर कीजिए और अपने कर्म कटवा लीजिए। संगत जी, अभी गुरु जी हैं, अभी कर्म कट जाएंगे, फिर गुरु जी भी नहीं होंगे हमारे साथ, तो फिर कौन हमारे कर्म काटेगा? तंत्र मंत्र के चक्कर में मत पड़िए, गुरु जी का आसरा लीजिए। गुरु जी हर चीज कर सकते हैं, जो दे गुरु वो कोई न दे सके, जो दे गुरु वो कोई ना दे सके। आइए सत्संग को शुरू करते हैं गुरु मंत्र जाप के साथ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुदेव महाराज। सारी संगत को जय गुरु जी। अंकित अंकल जी, आपको भी जय गुरु जी। मैं गुरु जी के चरणों में पावन पवित्र मंत्र जाप से अपना शुक्राना सत्संग करती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। गुरु जी, आपके चरणों में मैं विनती करती हूँ, आपका बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ। गुरु जी, पिछले हफ्ते मेरा शिव पुराण का पाठ पूरा हुआ है और मैंने आपकी कृपा दृष्टि में आपके चरणों में शिव पुराण का पाठ दूसरी बार शुरू कर लिया है, तो उसके लिए आपका अनंतम अनंतम शुक्राना करती हूँ मैं। गुरुजी, मैं अंकित अंकल का भी बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ कि उनके माध्यम से ही आपने ये संदेश हम तक पहुंचाया कि आप शिव पुराण का पाठ कीजिए। सो अंकित अंकल जी, आप भी इसमें बहुत बड़ी प्रेरणा है हमारे लिए, जो आप हमें शिव पुराण का पाठ सुनाते हैं और हमें भी प्रेरणा मिलती है कि हम शिव पुराण का पाठ करें। गुरुजी, आपकी बेअंत कृपा है, बच्चों को आप संभाल रहे हैं, बहुत बड़े बड़े कष्टों को आप बहुत छोटे में ही, सपनों में ही उनका निवारण कर रहे हैं, तो उसके लिए मैं आपका अनंतम अनंतम शुक्राना करती हूँ गुरुजी महाराज। सुबह से लेकर रात तक, रात से लेकर फिर सुबह तक आपका कोटान कोटान शुक्राना गुरुदेव महाराज। मेरे इस शुक्राना सत्संग को कबूल करें, स्वीकार करें गुरुजी महाराज, और सारी साथ संगत जी को अपनी कृपा दृष्टि दे मेरे महाराज। बच्चों के ऊपर हाथ रखे, उन्हें गलत संगत में जाने से आपने ही बचाना है गुरुजी महाराज। आप ही हो हमारे मार्गदर्शक, हमारे पिता परमेश्वर। सो आपकी बेअंत कृपा के अधीन मैं अपने शुक्राना सत्संग को, जो मेरी तरफ से, मेरे दोनों बच्चों की तरफ से, मेरे हस्बैंड की तरफ से आपके चरणों में है, उसको विराम देती हूँ और अगले सत्संग की तैयारी करती हूँ गुरुजी महाराज। आपके पवित्र मंत्र जाप से मैं सत्संग को विराम देती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।
शुक्राना गुरुजी अनंत मंत्र शुक्राना हर पल का शुक्राना संगत जी। आज मैं गुरुजी का शुक्राना सत्संग शेयर करने से पहले गुरुजी का मंत्र जाप करना चाहती हूँ। संगत जी, मेरी आंखों के ऊपर है ना कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है और पता नहीं कैसे ठीक होगा। पर मैंने गुरुजी ने दालचीनी और वो गलने के लिए पीने के लिए बोला, वो पिया 10-15 दिन तो पिया, पर वो निशान नहीं हट रहे, पता नहीं कैसे जाएंगे। तो मैं गुरुजी से यही अरदास है, गुरुजी पता नहीं कैसे ठीक होगा ये कोलेस्ट्रॉल। और मैं तो संगत जी कहते हैं कि तली हुई चीजें खानी बंद कर दो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। पर मैं तली हुई चीजें कभी कभी बाई चांस से खाती हूँ, वैसे नहीं खाती। और रोटी भी सिंपल ही खाती हूँ और तेल तो बिल्कुल कम हो गया है, बिल्कुल कम करती हूँ। और संगत जी, मेरे हाथ पैर ऐसे लगते हैं जैसे फैट लीवर बढ़ता जा रहा है। समझ नहीं आ रहा कि इतनी कभी फैटनेस हो जाती है, कभी क्या हो जाता है, समझ ही नहीं आ रहा मेरे शरीर का हो क्या रहा है। बस गुरुजी मुझे कोई ऐसी चीज हो जो मेरा फैटी लीवर भी ठीक हो जाए और सब सब ठीक शरीर हुष्ट पुष्ट और सही हो जाए। क्योंकि ऐसे लगता है कि मुंह भी ऐसे लगता है आंटी आंटी बोलते हैं सारे। अभी उम्र ही नहीं है इतनी, तो भी पता नहीं गुरु जी महाराज क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। शक्ल भी बेशक्ल होती जा रही है मेरी। तो मैं तो सच में गुरु जी महाराज, मैंने तो कभी ऐसी नहीं थी जैसे बनती जा रही हूँ। पहले तो ऐसी नहीं थी गुरु जी, समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। और गुरु जी महाराज बस आप सब कुछ जानी जानो। गुरु जी जो आप कहोगे वही मैं करूँगी, मैंने तो सब कुछ आप पे छोड़ रखा है। तो संगत जी, आज गुरु जी ने अपने बड़े मंदिर बुलाया, शुक्राना करती मैं। बड़े मंदिर बुलाने का गुरु जी ने बड़े मंदिर बुलाया दर्शन के लिए, बहुत अच्छे दर्शन कराए गुरु जी ने, अपने पास बिठाया। शुक्राना गुरु जी, शुक्राना अनंतम अनंतम शुक्राना, हर पल का शुक्राना, हर घड़ी का शुक्राना। संगत जी बस यही शुक्राना सत्संग का शुक्राना गुरु जी, शुक्राना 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 जी, शुक्राना गुरु जी अनंतम अनंतम शुक्राना, हर पल का शुक्राना, हर घड़ी का शुक्राना। संगत जी, गुरु जी का शुक्राना सत्संग शेयर करने से पहले गुरु जी को मंत्र जाप करना चाहती हूँ। नमः शिवाय, नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी, गुरु जी से अरदास कह रही थी, गुरु जी भी पता नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, बस आप ही जान सकते हो, आप ही सब कुछ समझ सकते हो गुरु जी। मैंने तो सब कुछ आप पे ही छोड़ रखा है। और संकट जी, मैंने गुरु जी से कहा था जो कुछ है सब आपका ही है, चाहे मेरा कारोबार, घर परिवार, बच्चे, पति, मायका, ससुराल, सब कुछ आपका ही है गुरु जी। मेरा तो कुछ भी नहीं है, मैं तो बस एक तुच्छ सी इंसान हूँ। वो इंसान भी आपने ही बनाया गुरु जी। मेरे अंदर तो पता नहीं ईगो है कि नहीं है, पर मुझे पता है कि मेरे गुरुजी मेरे साथ हैं। मैं इस वजह से अपने गुरुजी से बहुत प्यार करती हूँ। मैं इतना प्यार करती हूँ मेरे गुरुजी से कि मुझे अपने गुरुजी से कोई अलग ना कर सके। पर मैं चाहती हूँ कि गुरुजी आप, गुरुजी का ये मैसेज आया था कि पुत्र, जिस चीज से तू परेशान रहती है, थकी थकी महसूस करती है, बार बार रोती है, गिड़गिड़ाती है, तो वो तेरा परिवार तेरे लायक नहीं था। वो तेरा जो परिवार था वो तेरे लायक नहीं है। वो जिन उन इंसानों के लिए तू जितना भी कोशिश कर ले तभी भी वो तेरी वो नहीं करेंगे, क्योंकि वो शुरू से ही तेरे साथ जेलस ईर्ष्या भावना रखते थे। और वो इंसान नहीं है जो दूसरों को तकलीफ देते हैं और खुद खुश रहते हैं। वो इंसान नहीं होते जो दूसरों की तकलीफों में साथ देते हैं, वही एक नेक और अच्छे इंसान होते हैं। ऐसे नेक और अच्छे इंसान बस बहुत ही मुश्किल मिलते हैं पुत्र। पर उन लोगों ने तुझे तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया, कोई बात नहीं, कोई नहीं, मैंने तो तुम्हें एक तुम्हारी आंखें खोली है, तुम्हें रास्ता दिखाया कि वो तुम्हारे लायक नहीं थे। तो गुरुजी मुझे नहीं पता कि मेरा कौन है कौन नहीं,
میرے انکل نے بھی میرے ساتھ ان کے لیے مجھے چھوڑا اور مجھے دھوکہ دیا. کوئی نہیں، کیا پتا میرے نصیب میں کیا تھا کیا نہیں تھا، پر گرو آپ نے جو بھی ہمیں دیا بہت اچھا دیا. اور سنگت جی گرو جی ہمیں نا لاسٹ چیز تک آزماتے رہتے ہیں، آپ پریکشا لیتے رہتے ہیں کہ اس کی پریکشا کبھی ڈاوا ڈول تو نہیں ہے، یہ کبھی ایسی پریکشا تو نہیں دے رہی، یہ کبھی وہ تو نہیں کر رہی. تو سر مجھے ایک دن میرے انکل کا فون آیا تو میں نے فون نہیں اٹھایا. تو اسی طرح میں اپنے سسرال میں گئی، میری ممی سے بھی گئی، پر میرے انکل کو نا ایک تو ایگو بہت زیادہ ہے. اتنی ایگو ہے کہ ان کی ایگو ختم ہی نہیں ہو رہی. اب گرو جی ہی ان کی ایگو ختم کریں گے. اگر ایگو ختم ہو گئی تو سنگت جی سب کچھ ٹھیک ہو گیا. اگر ہماری ایگو ختم ہو گئی نا، ہماری جو بار بار یہ ہوتی ہے کہ میں کیوں جھکوں، میں کیوں کروں، میں کیوں رشتے میں سنبھالوں، میں کیوں دیکھوں، وہی تو ایسی کرتی ہے. وہ اپنی غلطی کوئی محسوس نہیں کرتا، بس ایگو میں رہ کر اتنا ایگو انسان کو اچھا نہیں رہتا. اور گرو جی کہتے ہیں کہ اپنی ایگو کو چھوڑ دو، اپنا دماغ چلانا بند کرو، تبھی تو میں کام کروں گا. اگر تمہارا دماغ ہی چلتا رہے گا تو میں کام کیسے کروں گا. تو سنگت جی ہمیں اپنی ایگو کو بھی چھوڑنا چاہیے، اپنا دماغ پوری طرح ہی خالی کر دینا چاہیے. تو گرو جی اپنا تب کام کرتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ گرو جی ہمارا کون سا کام کر رہے ہیں، پر ہمیں سرکشت اور سچ رکھتے ہیں. ہمیں اپنے گرو پہ پورا وشواس ہونا چاہیے. سنگت جی میں گرو جی پہ پورا وشواس تو ہے. تو گرو جی جس دن میں وشواس کہوں گی نا تو گرو جی کی پریکشا دیکھو کیسے چالو ہوتی ہے. اور گرو جی پریکشا بھی لیتے ہیں بڑی کٹھور، پر ہم ہو جاتے ہیں کہ نہیں ایسے، پھر بعد میں پتہ چلتے نہیں گرو جی ہماری پریکشا لے رہے. میں پریکشا تو لیتے ہی ہیں، ہمیں اس پریکشا سے بھی پاس ہونا ضروری ہے. چاہے ہم کتنی بار بھی اسفل ہوں، پر گرو جی سے کہیں گے گرو جی آپ ہماری پریکشا لے رہے ہو نا تو لے لو. کیا پتا ہمیں گرو جی سے جڑے ہیں تو گرو جی ہمیں سب کچھ دکھاتے ہیں، سب چیز کے آئینے دکھاتے ہیں. دیکھ یہ تیرا کون ہے، یہ دیکھ یہ تیرا کون ہے، میں ہوں نا تیرے ساتھ. تو سنگت جی ہمارا کوئی نہیں، نہ ہمارے بچے، نہ پتی، نہ مائکا، نہ سسرال، ہمارا کوئی نہیں، ہمارے صرف گرو جی ہے. اور میرے تو سب گرو جی ہے، میرا کرتا دھرتا وہی ہے. ایک گرو جی ہی ہمیں اچھی راہ لے کے جاتا ہے. اب ہم اچھے انسان کیسے بنتے ہیں، اچھے انسان ہمارے گرو جی ہی بناتے ہیں. ہمیں کسی کے ساتھ، دوسروں کے ساتھ ان رسپیکٹ نہیں کرنا چاہیے. ہمیں دوسروں کے ساتھ اچھا اور اچھی رسپیکٹ کرنی چاہیے. جو ہمارے لیے کتنا ہی برا کرے، چاہے ہم سے جلے عرشا بھاونا رکھے، اس کے ساتھ ہمیں کبھی بھی دربھاؤ والی بھاونا نہیں کرنا چاہیے. سنگت جی ہمیں بس گرو جی کہتے ہیں نا معاف کرتے چلو، باقی تمہیں سب کچھ ملے گا. اگر ہم نیوے ہو گئے نا تو گرو جی کہتے نیووں کو ہی پھل لگتا ہے. اگر ہم میں کر کے چلیں گے تو ہمیں پھل نہیں لگے گا. اس لیے ہمیں نیوا ہو کے نہیں چلنا چاہیے. ہمیں نیوا ہو کے چلنا چاہیے. ہمیں اپنے دماغ کو ایگو نہیں لانی چاہیے. بس ہمارا ایگو ہمارے گرو جی، جہاں پر ایگو آئی وہاں پہ ہمارے گرو جی ساتھ چھوڑ دیتے ہیں. اور جہاں پہ ایگو ہماری ختم ہوتی ہے نا تو وہاں گرو جی ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو ہمیں کبھی یہ نہیں یہ کرنا چاہیے کہ ہاں میں ہی سب کچھ کر رہا ہوں، یہ کر رہا ہوں. نہیں، ہم نہیں کر رہے، کرنے والا تو وہ ہے جو کرے گا صحیح کرے گا، اچھا کرے گا، اور جب کرنا ہے وہ بھی اچھا کرے گا. تو ہمیں اپنے گرو پہ ہی سب کچھ چھوڑ دو سنگت جی. تو جو کچھ دیں گے گرو جی ہی دیں گے. بس گرو جی پہ پورا وشواس رکھو. اور سنگت جی جو بڑے مندر کے جو 5 سیڑھیاں ہیں نا، یہی ہمارا، اگر اس کو لانگ کر ہم گرو جی کے درشن کرنے جاتے ہیں نا تو سمجھ لو ہم نے 5 چیزوں کو تیاگ کر گرو جی کو اپنایا ہے.
اگر ہم نے اس سیڑھیوں کو ہاتھ لگا لیا، چل کیسے بھی ماتھا ٹیک لیا، تو سمجھ لو ہمارے اندر ابھی بھی ایگو ہے۔ اگر ہمارے اندر اس سیڑھیوں کو پار کر کے گرو جی کے پاس گئے نا، تو سمجھ لو ہمارے اندر ایگو ختم ہو گئی۔ تو سنگت جی ہمیں اپنا ایگو ہی ختم کرنا چاہیے، چاہے میرے میں بھی چاہے کتنی بھی ایگو، بس گرو جی مجھے کبھی بھی گھمنڈ نہ ہے، کسی سے بھی عرشا دویش بھاونا کوئی بھی نہ ہے، بس جو میرے لیے برا کر رہا ہے میں اس کے لیے کبھی برا نہ سوچوں، اس کے لیے بھی اچھا سوچوں، اتنا میرے لیے کرنا گرو جی، بس میں دوسروں کا بھلا کروں، چاہے میرا کوئی کرے نہ کرے، میرا بھلا کرنے کے لیے میرے گرو جی بیٹھے ہیں، بس میں اپنے گرو جی پہ ہی سب کچھ چھوڑ رکھا ہے۔ شکرانہ گرو جی، شکرانہ، اننتم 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 شکرانہ۔ گرو جی شکرانہ، گرو جی اننتم اننتم شکرانہ، ہر پل کا شکرانہ، ہر گھڑی کا شکرانہ، سنگت جی گرو جی کا یہ شکرانہ ستسنگ شیئر کرنے سے پہلے گرو جی کا منتر جپ کرنا چاہتی ہوں۔ گرو جی کہتے کہ پتر تو شکرانہ کر، باقی سب میرے پہ چھوڑ دے۔ سنگت جی میرے انکل کی فیملی میں میرے انکل کہتے ہیں گئی تو کہتے ہیں جیسے تم نے میرے ساتھ کیا پولیس کا وہ کروایا تو میں بھی ویسے ہی ممبر بنا کے بٹھاؤں گا، تو وہی چیز کروں گا تیرے ساتھ، تمہارے ساتھ بھی، تمہیں بھی تبھی پتہ چلے گا کہ کسی کے ساتھ کیسے کیا جاتا ہے۔ تو سنگت جی ہمیں نہیں پتا کہ میرے انکل کو ہمارے لیے کیا روٹلی بیگ تھا، پر میں نے گرو جی کو کہہ دیا کہ گرو جی آپ ہی جانو، آپ کا بچہ ہے، آپ ہی اس کو صحیح راہ پہ لا سکتے ہو۔ تو سنگت جی میں نے گرو جی کو بس یہ ارداس کری، پر گرو جی یہی ارداس ہے کہ اس کو صحیح، میرے انکل کو صحیح راہ لے کے آنا، میرے انکل کیا آپ کے بیٹے کو ہی صحیح راہ لے کے آنا گرو جی۔ تیرے خلاف وہ وکیل کے ساتھ مل کر چاہے کتنی بھی سازش کر لے، لیکن وہ اس جج کو نہیں دیکھ پا رہا ہے جس پر تیرا بھروسہ ہے۔ گھبراؤ مت، ساری سازشیں اور چالاکیاں الٹی پڑ جائیں گی۔ تو سنگت جی میں تو اپنے مائکے میں ہوں، مجھے نہیں پتا کہ میرے انکل میرے پیٹھ پیچھے کن کن وکیلوں سے مل رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں اور کیا کرنا چاہ رہے ہیں، پر مجھے یہ نہیں پتا۔ تو گرو جی کو ہی سب پتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے کیا نہیں ہونے والا ہے، یہ تو گرو جی کو پتا۔ سنگت جی چاہے کتنی بھی کوئی چالاکیاں سازشیں کر لے، پر گرو جی جب جج بیٹھ جاتا ہے نا ہمارے سامنے یا ہمارے آگے پیچھے، آگے ہمارے ہی انگ سنگ ہمارے گرو جی رہتے ہیں، پر کئی لوگوں کو نہیں پتا کہ وہ کس پہ بھروسہ کرتے ہیں۔ تو بھروسہ تو اپنے گرو پہ ہے، اور گرو کو پتا ہے کہ ہمیں کیا چیز بہتر سے بہترین دینا، تو گرو جی کو ہی پتا ہے نا سنگت جی۔ تو ہمیں تو اپنے گرو جی پہ ہی وشواس کرنا ہے کہ گرو جی کیا ہونے والا کیا نہیں ہونے والا۔ بس میں چاہتی ہوں کہ گرو جی کوئی کتنی بھی سازشیں کر لیں، پر آپ میرا ساتھ کبھی مت چھوڑنا، آپ مجھے خالی کبھی مت چھوڑنا۔ کوئی بھی انسان کتنا بھی زور لگا لے، کتنا بھی سازشیں کر لے کسی کے ساتھ، اس کی ساری سازشیں دھری کی دھری رہ جائیں گی۔ بس میں گرو جی سے بس میری یہی ارداس ہے کہ گرو جی سب بچوں کو صحیح راہ لے کے آنا، جو بھی وہاں کوئی بھٹکا رہا ہے یا کسی کے گھر کو برباد کر رہا ہے یا آگ لگا کے اس کے خلاف کر رہا ہے، تو گرو جی آپ کو پتا ہے کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ تو شکرانہ گرو جی، اننتم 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 شکرانہ، ہر پل کا شکرانہ، انگ سنگ ساتھ رہنے کا شکرانہ، پل پل دکھوں کو دور کرنے کا شکرانہ۔ شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ۔ بس گرو جی سب کو صحیح راہ پہ لے کے آنا، کوئی انسان غلط راہ پہ جائے اس کو سیدھی راہ دکھانا گرو جی، الٹی راہ مت دکھانا۔ بس مجھے اپنے پورے گرو پہ وشواس ہے کہ اپنے بچے کی رکشا اپنے آپ ہی کرے گا، اپنے آپ ہی کریں گے اور صحیح راہ دکھائیں گے گرو جی، کبھی بھی غلط راہ پہ نہیں لے کے جائیں گے۔ شکرانہ گرو جی، اننتم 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 شکرانہ۔